In the name of Allah Almighty, the most merciful, the most gracious, this is simplified law Jabbar and here I am Abdul Jabbar. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारा आज का टॉपिक है पाकिस्तान पिनल कोड का चैप्टर नंबर 18 का सेक्शन नंबर 478 से लेकर 489 तक, जिसमें ट्रेडमार्क और प्रॉपर्टी मार्क से मुतल्लिका ऑफेंसेस और इनकी डेफिनेशन डिस्कस की गई है। वैसे तो चैप्टर नंबर 18 सेक्शन नंबर 463 से लेकर 492 तक है, लेकिन आज हमने इसमें सिर्फ ये रेलिवेंट सेक्शन जो कि ट्रेडमार्क और प्रॉपर्टी मार्क से मुतल्लिका है यही डिस्कस कर रहे हैं। सेक्शन नंबर 478 है हमारे पास कि ट्रेडमार्क कोई ऐसा मार्क जो किसी प्रॉपर्टी की शिनाख्त के लिए, उसको डिनोट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है कि ये प्रॉपर्टी एक पार्टिकुलर बंदे ने बनाई है। ये प्रॉपर्टी जो है इसका मैन्युफैक्चर एक मखसूस बंदा है। वो जो ट्रेड मार्क है वो उस बंदे के साथ मंसूब है कि ये जो प्रॉपर्टी है ये इस बंदे ने बनाई है, और वो जिसके ऊपर लगा होता है, जिस प्रॉपर्टी के लिए वो इस्तेमाल किया जाता है, वो एक पार्टिकुलर पर्सन की प्रॉपर्टी होती है। उस पार्टिकुलर पर्सन की मैन्युफैक्चर प्रॉपर्टी होती है जिसके लिए वो इस्तेमाल किया जाता है। और सेक्शन नंबर 480, अगर कोई शख्स कोई फॉल्स ट्रेडमार्क किसी प्रॉपर्टी के ऊपर इस्तेमाल करता है, किसी केस के ऊपर या किसी भी ऐसी चीज के ऊपर, ऐसे पैकेट के ऊपर इस्तेमाल करता है जो कि प्रॉपर्टी कंटेन कर रहा है, किसी लिफाफे के ऊपर हो सकता है, किसी रैपर के ऊपर हो सकता है, किसी कॉटन के ऊपर वो चीज हो सकती है, वो उसका ट्रेडमार्क हो सकता है जिसके अंदर कोई प्रॉपर्टी है, या उस चीज को यूज किया जाता है इस नॉलेज के साथ और इस इंटेंशन के साथ कि इसके अंदर वो चीज नहीं है, उस पार्टिकुलर बंदे की मैन्युफैक्चर्ड चीज यहाँ पर नहीं है, उस पार्टिकुलर पर्सन की, पार्टिकुलर कंपनी की मैन्युफैक्चर्ड चीज यहाँ पर इसमें नहीं है जिसका ट्रेडमार्क इस्तेमाल किया जा रहा है, लेकिन ये फ्रॉडुलेंट इंटेंशन के साथ वो बंदा यहाँ पर इस्तेमाल कर रहा है ताकि अपना फायदा हासिल कर सके। तो ये है हमारा सेक्शन नंबर 480 कि कोई भी बंदा कोई ऐसा ट्रेडमार्क किसी ऐसी प्रॉपर्टी के ऊपर इस्तेमाल कर रहा है, पैकेट के ऊपर इस्तेमाल कर रहा है जिससे मुतल्लिक उसको पता है कि जो मैं ये ट्रेडमार्क इस्तेमाल कर रहा हूँ इसके अंदर वो चीज नहीं है। 381 में इसकी सजा बयान की गई है कि इस बंदे को 1 साल तक की पनिशमेंट मिलेगी इम्प्रिजनमेंट की, और साथ में उसको फाइन भी हो सकता है। और अब है हमारे पास सेक्शन नंबर 479 प्रॉपर्टी मार्क के कोई भी ऐसा मार्क जो किसी एक पार्टिकुलर बंदे की प्रॉपर्टी को, मूवेबल प्रॉपर्टी को शो करने के लिए, एक प्रॉपर्टी के लिए इस्तेमाल किया जाता है, कि वो इस्तेमाल करता है एक प्रॉपर्टी मार्क कि ये जो प्रॉपर्टी मार्क इस मूवेबल प्रॉपर्टी के ऊपर लगा हुआ है, इससे मुराद ये है कि जिस प्रॉपर्टी के ऊपर ये प्रॉपर्टी मार्क होगा एक पार्टिकुलर बंदे की प्रॉपर्टी है। फॉर एग्जांपल JMT एक ब्रांड है, मैं यहाँ पर सपोज कर रहा हूँ सिर्फ कि JMT एक ब्रांड है और उस ब्रांड का एक JMT का लोगो बना हुआ है। अब वो उस बंदे की या इस JMT कंपनी की जहां पर भी मूवेबल प्रॉपर्टी होगी उसके ऊपर JMT की स्टैंप होगी, और अगर कोई शख्स इसके अलावा कोई किसी दूसरी प्रॉपर्टी के ऊपर JMT की स्टैंप लगाता है तो हम कहेंगे कि इस बंदे ने फॉल्स प्रॉपर्टी मार्क इस्तेमाल किया है। और इसको डिस्कस किया गया सेक्शन नंबर 481 में कि अगर कोई शख्स किसी ऐसी प्रॉपर्टी के ऊपर या ऐसे पैकेट के ऊपर कोई प्रॉपर्टी मार्क इस्तेमाल कर रहा है किसी एक पार्टिकुलर बंदे की निस्बत से, जिसके बारे में उस शख्स को पता है कि इसमें वो प्रॉपर्टी मौजूद नहीं है, या ये प्रॉपर्टी जो है जिसके ऊपर मैं ये प्रॉपर्टी मार्क इस्तेमाल कर रहा हूँ एक पार्टिकुलर पर्सन से बिलोंग नहीं करती, एक पार्टिकुलर बंदे की ये मलकियत नहीं है, तो ऐसे शख्स को भी सेक्शन नंबर 182 के तहत 1 साल तक की सजा मिलेगी, जिसके साथ उसको फाइन भी हो सकता है। हमारे पास सेक्शन नंबर 483 कि अगर कोई शख्स काउंटरफिट ट्रेडमार्क या काउंटरफिट प्रॉपर्टी मार्क बनाता है या बनाने की कोशिश करता है जिसके बारे में उसको पता है कि ये काउंटरफिट ट्रेडमार्क है या काउंटरफिट प्रॉपर्टी मार्क है, तो ऐसे शख्स को 2 साल तक की सजा दी जाएगी जिसके साथ उसको फाइन भी होगा। सेक्शन नंबर 484 है कि अगर कोई पब्लिक सर्वेंट काउंटरफिट ट्रेडमार्क इस्तेमाल करता है या काउंटरफिट प्रॉपर्टी मार्क इस्तेमाल करता है जिसके बारे में उसको पता है कि ये एक काउंटरफिट ट्रेडमार्क है या काउंटरफिट प्रॉपर्टी मार्क है, उसके बावजूद भी वो शख्स उसको इस्तेमाल कर रहा है, या उसको पता है कि ये एक ऑफिस के हवाले से, एक बंदे की ऑफिशियल ड्यूटीज़ के हवाले से, पब्लिक सर्वेंट की ऑफिशियल ड्यूटीज़ के हवाले से ये ट्रेडमार्क तैयार किया गया है, और उस बंदे को पता है कि ये इस ऑफिस के हवाले से तैयार नहीं किया गया, ना ही इस पार्टिकुलर टाइम पर, ना ही इस पार्टिकुलर प्लेस पर, और ना ही इस पार्टिकुलर ऑफिस में ये तैयार किया गया है। अगर कोई शख्स इसी
چیز کو یہ استعمال کر رہا ہے اس فریڈولنٹ انٹینشن کے ساتھ کہ نہیں جی یہ اسی بندے نے، اسی پارٹیکولر پبلک سرونٹ نے اس کو بنایا ہے، اس کو تیار کیا ہے، اس پارٹیکولر ٹائم پہ اس کو تیار کیا ہے، اس پارٹیکولر پلیس پہ اور اس پارٹیکولر آفس کے حوالے سے اس کو تیار کیا گیا ہے، تو اس نے یہ کاؤنٹرفٹ ٹریڈ مارک یا کاؤنٹرفٹ پراپرٹی مارک ایک آفس کے حوالے سے یوز کیا، تو ایسے شخص کو 3 سال تک کی سزا ملے گی، کیونکہ وہ یہاں پر اس کو ایز اے جینوئن استعمال کر رہا ہے۔ سیکشن نمبر 485 ہے ہمارے پاس کہ اگر کوئی شخص کاؤنٹرفٹ ٹریڈ مارک یا کاؤنٹرفٹ پراپرٹی مارک بنانے کے لیے استعمال ہونے والا مٹیریل یا اس میں استعمال ہونے والے جو انسٹرومنٹس ہیں وہ اپنے پوزیشن میں رکھتا ہے، اپنے قبضہ میں رکھتا ہے، یا وہ انسٹرومنٹس وہ جو مٹیریل ہے اس کو کریٹ کرتا ہے، وہ مٹیریل بناتا ہے خود، کہ جس کی مدد سے کوئی کاؤنٹرفٹ ٹریڈ مارک یا کاؤنٹرفٹ پراپرٹی مارک تیار کیا جا سکے، تو ایسے شخص کو بھی 3 سال تک کی سزا ہوگی، جس کے ساتھ اس کو جرمانہ بھی ہو سکتا ہے۔ اور اگر کوئی شخص کسی پیکج کے اوپر ایسا فالس ٹریڈ مارک لگا دیتا ہے، ایسا فالس پراپرٹی مارک لگا دیتا ہے جس کے بارے میں اس بندے کو پتہ ہے کہ یہ اس پبلک سرونٹ کے حوالے سے نہیں ہے، کہ یہ کسی دوسرے بندے کے حوالے سے یہ پراپرٹی نہیں ہے، اس سے بیلونگ نہیں کرتی، اور اس بندے کو پتہ ہے کہ وہ فالس پراپرٹی مارک یا ٹریڈ مارک کسی ایک پیکٹ کے اوپر لگا رہا ہے، کسی ایک انویلپ کے اوپر لگا رہا ہے، لیکن اس کے اندر وہ والی پراپرٹی نہیں ہے، اس کی وہ کوانٹیٹی نہیں ہے، اس کی وہ کوالٹی نہیں ہے، اس کی وہ نیچر نہیں ہے، جس نیچر کی پراپرٹی وہ بندے کی ہے یا وہ بندہ مینوفیکچر کر رہا ہے، یا جس نیچر کی وہ پراپرٹی یا پھر جس کوالٹی کی، جس کوانٹٹی کے حساب سے وہ اس کو مینوفیکچر کر رہا ہے، وہ اس کے اندر نہیں ہے، باہر جو اس کے ٹیگ لگا ہوا ہے، باہر جو اس کے ٹریڈ مارک یا پراپرٹی مارک لگا ہوا ہے، تو ایسے بندے کو 3 سال تک کی سزا ملی۔ نمبر 488 ہے کہ جس وقت کسی پراپرٹی کے اوپر ہے اس طرح کا فالس ٹریڈ مارک لگا ہوا ہے اور وہ شخص اس کو پروو کرنے میں فیل ہو جاتا ہے کہ میں نے یہ فریڈولنٹ انٹینشن کے ساتھ اس کو استعمال نہیں کیا، میں نے جان بوجھ کر اس کو یہاں پر نہیں لگایا، یا میں نے جس وقت اس چیز کو پیک کیا ہے، اس چیز کی پیکنگ کی ہے، جس وقت میں نے اس چیز کو جس وقت بنایا ہے، اس وقت میں نے اپنی مکمل پریکاشنز کی ہیں کہ یہاں پر کسی دوسرے بندے کا ٹریڈ مارک یا پراپرٹی مارک استعمال نہ ہو جائے۔ جس وقت وہ بندہ یہ چیزیں ثابت نہیں کر دیتا کہ میں نے جان بوجھ کے نہیں لگایا، بھائی میں نے فریڈولنٹ انٹینشن کے ساتھ یہ نہیں لگایا پراپرٹی مارک یا ٹریڈ مارک اس پراپرٹی کے اوپر یا اس پیکٹ کے اوپر، تو تب تک یوں سمجھا جائے گا کہ اس بندے نے فریڈولنٹ انٹینشن کے ساتھ وہ پراپرٹی مارک یا ٹریڈ مارک استعمال کیا ہے اور اس کو اس کی سزا بھی ملے گی۔ اور 489 ہے ہمارے پاس کہ اگر کوئی شخص کسی پراپرٹی مارک کو ٹیمپر کرتا ہے جس کا مقصد ہے کہ کسی شخص کو نقصان پہنچا سکے، کسی شخص کو انجری پہنچا سکے، اس میں کسی قسم کا بھی ہارم ہو سکتا ہے، کسی قسم کی بھی انجری ہو سکتی ہے، اگر کوئی شخص اس نیت کے ساتھ کہ کسی دوسرے بندے کو انجری پہنچا سکے کوئی پراپرٹی مارک ٹیمپر کرتا ہے تو اس کو 1 سال تک کی سزا ملے گی۔ اور اگر کوئی شخص 486 ہمارے پاس ہے کہ اس طرح کی کوئی پراپرٹی اپنے قبضے میں رکھتا ہے، اس طرح کی کوئی پراپرٹی بیچتا ہے، بیچنے کے لیے آفر کرتا ہے، کوئی پراپرٹی ایکسپوز کرتا ہے یا بائے کرتا ہے جس کے اوپر فالس کاؤنٹرفٹ ٹریڈ مارک یا پراپرٹی مارک لگا ہوا ہے، اور اس بندے کو پتہ ہے کہ یہ ایک پارٹیکولر بندے سے بیلونگ نہیں کرتی، اس کے اوپر جو ٹریڈ مارک یا پراپرٹی مارک لگا ہوا ہے وہ فالس ہے، وہ کاؤنٹرفٹڈ ہے، لیکن اس کے بعد بھی وہ اس چیز کو سیل کرتا ہے یا ایکسپوز کرتا ہے یا سیل کرنے کے لیے آفر کرتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ان چیزوں کو یا ان اشیاء کو میں بیچ کر اپنا فائدہ حاصل کر سکوں، رانگ فل گین حاصل کر سکوں، کسی دوسرے بندے کو میں رانگ فل لاس پہنچا سکوں، اور ان ریزنیبلی وہ بندہ اس چیز کو اپنے پاس رکھ رہا ہے، تو اس شخص کو 1 سال تک کی سزا ملے گی۔ اور تب تک اس شخص کو اس چیز کی سزا ملے گی کہ اگر وہ بندہ یہ ثابت نہیں کر دیتا کہ میں نے یہ جو چیز اپنے پوزیشن میں رکھی ہوئی ہے، جو چیز میں بیچ رہا ہوں یا بیچنے کے لیے آفر کر رہا ہوں یا بیچنے کے لیے میں نے اس کو سیل پہ لگایا ہوا ہے یا میں یہ چیز خرید رہا ہوں، اس کو اس چیز کے بارے میں نہیں پتا اگر کہ یہ ایک کاؤنٹرفٹ ٹریڈ مارک اس پہ استعمال ہوا ہے یا اس پہ ایک فالس ٹریڈ مارک استعمال ہوا ہے، تو اس شخص کو چھوٹ ہے۔ لیکن جس وقت اس بندے کو پتا ہے اور اس نے کوئی پریکاشن نہیں کی اس چیز کو خریدنے کے لیے، جانچ کرنے کے لیے، اس چیز کو روکنے کے لیے کہ یہ کوئی کاؤنٹرفٹ یا فالس تو نہیں ہے، تو اس وقت اس بندے کو اس کی سزا ملے گی۔ اگر کوئی بندہ فالس یا کاؤنٹرفٹ ٹریڈ مارک یا فالس یا کاؤنٹرفٹ
प्रॉपर्टी मार्क वाली कोई चीज़ अपने पास रख रहा है, बेच रहा है या उसको बेचने की ऑफर कर रहा है, और उसने इस इंटेंशन के साथ ये नहीं चीज़ रखी कि उसको नहीं पता कि ये चीज़ जो है इसके ऊपर ट्रेडमार्क या प्रॉपर्टी मार्क फाल्स इस्तेमाल हुआ है, तो उस बंदे पे ये ऑफेंस लागू नहीं होगा अगर उसने इसके लिए सारी प्रिकॉशंस की हैं। लेकिन अगर उसकी फ्रॉडुलेंट इंटेंशन है, जानबूझकर वो रॉन्गफुल गेन हासिल करना चाहता है और किसी दूसरे बंदे को या किसी दूसरी कंपनी को रॉन्गफुल लॉस पहुंचाना चाहता है, तो फिर तो उस जनाब को यहाँ पर 1 साल की सज़ा मिलनी ही मिलनी है, साथ में फ़ाइन भी होगा।